अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे भाइयों बहनों, छोटों बड़ों, हमें जो इस वक्त सबसे ज़्यादा सबक पढ़ने की ज़रूरत है वो सबक है इंसानियत का। वो सबक है एहसास का, प्यार और मोहब्बत का सबक पढ़ने की ज़रूरत है। हम बचपन से लेकर 3 साल 4 साल से लेकर तकरीबन 20 साल तक, 25 साल तक, 30 साल तक दुनियावी तालीम हासिल करते हैं, स्कूल की तालीम हासिल करते हैं अपने मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए। हमारे वालिदैन हम पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं ताकि हमें अच्छी नौकरी मिल सके, अच्छी मुलाजमत मिल सके, हम टीचिंग कर सकें, हम डॉक्टर बन सकें, हम फौज में अच्छे ओहदे पर फायज हो सकें। तरह तरह की नौकरियां हासिल करने के लिए, अच्छी मुलाजमतें, अफीसर बनने के लिए हम तालीम हासिल करते हैं। हमारे वालिदैन हम पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं हमें अच्छी तालीम दिलवाने के लिए। मगर याद रखना, ये दुनिया की तालीम ये हमारे काम नहीं आने वाली, हमारी बख्शिश के लिए। यकीन जानो, हम बहुत से नौजवान, बहुत से इंसान तालीम का सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। ये हकीकत बात है। आप अपने इर्द गिर्द नजर उठाकर देख लें, आपको ज्यादा वो लोग मिलेंगे जिनके पास डिग्रियां हैं, जिस तरह के बीएससी की डिग्री, एमफिल की डिग्री, एमकॉम, एफएससी, बीए, एमए, एमएड, बड़ी बड़ी नौकरियां लोगों के पास मौजूद हैं। इन्हीं डिग्रियों की वजह से अच्छी तालीम हासिल की, अच्छी मुलाजमत मिल गई। मगर याद रखना, हमें इस तालीम का सही इस्तेमाल करना होगा। आज कितने ऐसे लोग मौजूद हैं हमारे आसपास जिनके पास पैसा है, तालीम है। मेरी तकरीबन 36-37 साल उम्र हो चुकी है और मैंने अपनी जिंदगी में कई ऐसे लोग देखे हैं, हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं जिनके पास पैसा है, तालीम है दुनियावी, वो दूसरों के साथ हुस्ने सलूक से पेश नहीं आते। यकीन जानो, उन्हें दूसरों की फिक्र नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें पैसा दिया, जवानी दी, सेहत दी, सब कुछ दिया और इसका हिसाब हमें देना होगा। हमने अपनी जवानी कहाँ खर्च की, हमने कैसे कामों पर अपनी जवानी को लगा दिया, हमने अपना पैसा किस काम के लिए खर्च किया, ये हिसाब होगा। मगर ये तालीम, ये पैसा हमारे पास आता है, ज्यादा लोग हम इसका गलत इस्तेमाल करते हैं और यही असल आजमाइश का वक्त होता है। हमारे पास पैसा होता है, हमारे पास जवानी होती है, अल्लाह ताला हमें औलाद की नेमत से नवाजता है और यही हमारी आजमाइश है कि हम इन तमाम चीज़ें जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, ये हमारे पास है, हम किस तरह जिंदगी बसर करते हैं, हम औलाद को, पैसे को, अपनी जवानी को किस लिए खर्च करते हैं, किस लिए इस्तेमाल करते हैं, कौन से काम पर हम लगाते हैं, यही तो आजमाइश है। मगर बड़े अफसोस की बात है कि बहुत से लोग अपनी सेहत का, अपने पैसे का, अपनी औलाद का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। हकीकत बात है, औलाद का गलत इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, औलाद क्या करती है जो गलत है। देखो, पहली बात तो यह है, हमें अपनी तालीम का सही इस्तेमाल करना होगा। जो हम तालीम हासिल करते हैं, तालीम से हम क्या सीखते हैं? ईमानदारी, रहमदिली, इखलाक को बेहतर करना, दर्दमंदों के काम आना, फी सबिलिल्लाह कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना। मगर अफसोस, हम अगर गली मोहल्ले में कोई अपना मकान खड़ा करते हैं,
ہم نئے مکان بناتے ہیں تو ہم اپنی دیوار تھوڑی سی آگے بڑھا لیتے ہیں، جو گلی گزر رہی ہے اس کے 2 4 5 10 انچ ہم اپنی جگہ میں شامل کر لیتے ہیں۔ اگر آپ گلی محلوں میں دیکھو گے، شہروں کے گلی محلوں میں دیکھو گے تو لوگوں نے اپنے جو دروازے ہیں ان کے آگے، جسے ہم سیڑھیاں کہتے ہیں، وہ بنا کر جگہ روکی ہوئی ہے۔ ایک موٹر سائیکل والا بڑی پریشانی کے ساتھ گزرتا ہے، اسی طرح گاؤں میں بھی ہے۔ حالانکہ راستے بنانا، راستوں کو صاف کرنا، راستے سے تکلیف دہ کسی چیز کو ہٹا دینا، اس پر بہت اجر و ثواب اس پاک رب نے رکھا ہے، مگر ہم اس کو نہیں سمجھتے۔ ہم اپنی اولاد کا غلط استعمال کیسے کرتے ہیں؟ مثال کے طور پر ہم اپنی اولاد کو دین اسلام کی تربیت نہیں دیتے، دین اسلام کے مطابق تعلیم نہیں دلواتے، اپنی اولاد کو اخلاق کے متعلق نہیں بتلاتے، بات مختصر قرآن و حدیث کے مطابق اپنی اولاد کی تربیت نہیں کرتے، یہی غلط استعمال ہے۔ آج کے معاشرے میں ہم بچوں کو موبائل دے دیتے ہیں، بچے موبائل پر کارٹون دیکھتے ہیں، اور کارٹون میں کیا دکھایا جاتا ہے؟ کارٹون میں لو سٹوریاں دکھائی جاتی ہیں، گانے ہوتے ہیں، بچوں کو دین سے دور کیا جاتا ہے۔ کارٹون میں بچوں کو دین اسلام کی تربیت تو نہیں دی جاتی۔ آپ دیکھیں موٹو پتلو، بھیم، کالیا، جگو، کیا کیا کیسے کارٹون بنا دیے ہیں، اور یہ کارٹون یقین کرو ہمارے بچوں کو دین اسلام سے دور کر رہے ہیں۔ ہمیں اپنے بچوں کی تمام تر ایکٹیویٹیز ان پر نظر رکھنی ہوگی، اور جو غیر ضروری ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ختم کرنا ہوگا، تاکہ ہم اپنے بچوں کو غلط کام کے لیے تیار نہ کریں۔ بہت سے بچے صرف فلمیں، ڈرامے، کارٹون اور گیمیں یہی کام کر رہے ہیں۔ ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ میرے پاس موبائل ہے، ہمیں گانے نہیں سننے چاہیے، ہمیں فلمیں نہیں دیکھنی چاہیے، ہمیں بے حیائی کے کام نہیں کرنے چاہیے، لیکن وہ یہ نہیں کہتا کہ میں انشاءاللہ اس پاک رب کی رحمت سے میں موبائل پر بے حیائی کے کام نہیں کروں گا۔ دیکھو کسی وقت لوگ لاہور جاتے تھے، جس طرح کہ میں شیخ پورہ کا رہنے والا ہوں، فاروق آباد ایک چھوٹا شہر ہے، وہاں ساتھ میری گاؤں میں رہائش ہے۔ ہمارے گاؤں سے یا مختلف علاقوں سے لوگ کسی وقت لاہور جایا کرتے تھے۔ بخاری شریف، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد، مسلم، نسائی، ایسی دینی کتب لاہور سے خریدنے کے لیے جاتے تھے، اور بہت زیادہ پیسے بھرنے پڑتے تھے۔ آج یہ جو اینڈرائیڈ موبائل ہمارے پاس ہیں، ہم ان پر انہی کتابوں کی، بخاری شریف، ابن ماجہ، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ہم ان کی اپلیکیشنیں ڈاؤن لوڈ کریں، اور ان کی اپلیکیشنیں ڈاؤن لوڈ کر کے ہم احادیث کا مطالعہ کریں، ہم تفسیر پڑھیں، ہم تمام کام آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں، مگر ہم نہیں کرنا چاہتے۔ ہم صرف موبائل پر اپنے دل کو بہلانے کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں۔ سارا دن ہم فنی فلمیں، فنی گانے، فنی کلپ، ٹک ٹاک، سنیک، اس طرح کئی ایسی اپلیکیشنیں ہیں، ٹکی، جوش، موج، پاکستان میں جو چل رہی ہیں، جو انڈیا میں چل رہی ہیں، ہم ایسے کام کر رہے ہیں۔ ہم اپنے دل کو بہلانے کے لیے
कई काम कर रहे हैं, मगर कुरान और हदीस के मुताबिक हम आधा घंटा भी मोबाइल पर नहीं देखते। बात मुख्तसर पिछले मौजू की तरफ आते हैं। हमें अपनी तालीम का, हमें अपने पैसे का, अपनी औलाद का सही इस्तेमाल करना होगा ताकि माशरे में भी अमन कायम हो सके और हम अपनी आखिरत की तैयारी भी बेहतर तरीके से कर सकें और अपनी आने वाली नस्ल को कुरान और हदीस के मुताबिक तालीम दिलवा कर एक सही रास्ते पर चला सकें। हमें ख्याल करने की ज़रूरत है, हम तमाम ऐसे काम करें जो कि हमें एक सीधे रास्ते पर चलने में मदद दें। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।